अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। कल से खान साहब ने, मोहतरम जनाब वजीर आजम साहब ने जिस तरह कहा लॉकडाउन के हवाले से, ये जो फैसला किया है, ये फैसला अमीरों ने किया है, लॉकडाउन का फैसला। आज शिबली फराज साहब ने भी कहा लॉकडाउन के हवाले से कि ये लॉकडाउन जो है वो नाकाम गया है, मुकम्मल लॉकडाउन के हवाले से जो कहा वो नाकाम गया है। और आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा अगर वजीर आजम साहब कुछ नहीं कर सकते तो घर चले जाएं, इस्तीफा दे दें। आज एक फिर कंफ्यूजन है लॉकडाउन के हवाले से। खान साहब ने भी माना है, सब जितनी भी प्रोविंसेस गवर्नमेंट से सब ने लॉकडाउन किया भी है, तनकीद भी करते हैं, मानते भी हैं और लॉकडाउन करते भी हैं। आज भी लॉकडाउन है। असद उमर साहब ने भी किया बार बार लॉकडाउन को, लेकिन कहते हैं कि हम लॉकडाउन को सपोर्ट भी नहीं कर रहे। और एक तरफ दूसरी, जब हमें हुकूमत याद आती है पीपल्स पार्टी की, उसके बाद एक हुकूमत नून लीग की गवर्नमेंट्स थी, उस टाइम भी आपको याद होगा पेट्रोलियम प्राइसेस उस टाइम भी तकरीबन $47 फी बैरल हुआ था, आपको याद होगा। तो उस टाइम भी आपका पर लीटर जो था वो 63 रुपए पे आया था। भी हम उस गवर्नमेंट को, तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट, खान साहब कहते थे कि ये चोर हैं, डाकू हैं। आज तकरीबन 11 से $12 फी बैरल आया है, लेकिन आज भी पेट्रोल 82 रुपीज पे है। तो आज आप इस गवर्नमेंट को क्या कहेंगे? इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दिया मोहतरम जनाब लालचंद ओकरानी साहब, एमपी हैं, प्रेसिडेंट है माइनॉरिटी विंग। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम। उसी के साथ मोहतरम जनाब बिलाल अहमद साहब, पीटीआई के एमपी हैं, वोकल हैं, मैं आपको भी वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। सर, आज अचानक बिलावल साहब चुप थे, खामोश थे इस वबा के हवाले से, कह रहे थे कि मैं कोई तनकीद नहीं करूंगा, सबको साथ लेके हम जो है कहते हैं कि इस वबा से जान छुड़ाएं। लेकिन आज उन्होंने डिमांड की है कि आप इस्तीफा दें, आपसे अगर ये नहीं हो सकता तो आप घर जाएं, कुछ नहीं कर सकते तो आप घर जाएं। क्या कहेंगे? मेहरबानी इम्तियाज। एक्चुअली क्या है कि चेयरमैन साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई भी ऐसी गलत बात नहीं बोली। पूरी दुनिया में ये वबा फैली हुई है और पाकिस्तान में ये वबा कोरोना की है। पहले दिन से लेके आज तक कोई भी वफा की तरफ से कोऑपरेशन नहीं हो रही है। अगर लॉकडाउन कर रहे हैं तो भी उसकी मुखालफत हो रही है। तो चेयरमैन साहब ने कोई ऐसा गलत नहीं बोला है, बोला कि वफा कोऑपरेशन करे। वफा का फर्ज बनता है जो 3 प्रोविंस में जिस तरीके से उसकी गवर्नमेंट है, तो सिंध प्रोविंस में भी उनको फैसिलिटी दे दें, उनके पैकेज दे दें, जो अपना एग्रीकल्चर पैकेज का बोला है वो भी दे दें। या अगर सिंध गवर्नमेंट अपने तरीके से भी काम कर रही है तो वो भी पता नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को पसंद नहीं है। तो ये बातें चेयरमैन साहब ने बोली कि समझ में नहीं आ रहा है कि ये इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, यहाँ सिलेक्टेड है, वो अपनी जगह पे है, लेकिन इस्लामाबाद का प्राइम मिनिस्टर है या बीटीए का प्राइम मिनिस्टर है, तो वाकई ये तो खदशा तो हवा में रहेगा। 3 प्रोविंस जिसमें काम इतना नहीं हो रहा है, वो 3 प्रोविंस लॉकडाउन सिंध प्रोविंस को देखकर वो कर रहे हैं। उस पे चेयरमैन पीटीआई का प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान कुछ भी नहीं बोलता है। और सिंध प्रोविंस में जिस तरीके से, क्योंकि हमारे कराची में खास कर आपको देखा है कि इधर पठान भी हैं, इधर सिंधी भी हैं, मुहाजिर भी हैं, मुख्तलिफ प्रोविंस से लोग भी आते हैं यहाँ पे। सिंध प्रोविंस एक पाकिस्तान की बड़ी मिल्कियत है, बड़ा हब है। प्राइम मिनिस्टर का फर्ज बनता है तो पहले सिंध प्रोविंस को फोकस करें। आप दे भी नहीं रहे हो और जो अच्छा काम हो रहा है उस पर भी तनकीद हो रही है। आप कम से कम जो काम कर रहे हैं उसको थोड़ा दाद तो दो, लेकिन दाद रसी भी नहीं हो रही है। और लॉकडाउन नहीं होना चाहिए। ठीक है, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के लिए हमारे को इज्जत है। अगर लॉकडाउन आप मुखालफत कर रहे हैं तो फिर आप 3 प्रोविंस में लॉकडाउन बंद करवा दो। इस्लामाबाद में 2 पता नहीं कौन सी एरिया 2 थी, उसमें तो लॉकडाउन फुल किया है, तो फिर वहां पे आप खत्म करवा दो लॉकडाउन। अब लॉकडाउन की मुखालफत भी कर रहे हो और लॉकडाउन बोल रहे हैं होना भी चाहिए।
पॉलिसी क्लियर प्राइम मिनिस्टर की नहीं है। चेयरमैन साहब ने कोई भी गलत बात नहीं बोली, बोला कि तावन करो, इस मुल्क में हम वबा है, जो आप खुद भी कह रहे हैं 2% लोग इफेक्ट होंगे, तो हमारी कितनी आबादी हम कंट्रोल करें मिलके जुल के। इसमें कोई सियासत थोड़ी करनी है, ये थोड़ी सियासत करने का थोड़ी टाइम है। हम तो यही कर रहे हैं कि खुदा के बंदे हाथ बांध के, सीएम सिंध ने भी बोला है कि यहाँ पे सियासत करना बंद करो, कोरोना वबा से मुकाबला करना है, आप और हम साथ में हैं। हम आपको प्राइम मिनिस्टर मानते हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं आप, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, लेकिन इस पे तो सियासत करने का मेरे ठीक है, अभी वक्त ठीक है। नहीं। बिलाल साहब, क्या आप क्या करें? एक तो आप लॉकडाउन की मुखालफत भी कर रहे हैं, आज शिबली फराज ने भी कहा कि मुकम्मल लॉकडाउन जो है ना वो नाकाम भी गया। एक तरफ तो आप ये बात, वो फार्मूला नाकाम गया, वजीर आजम साहब ने कहा कि ये इलीट का फैसला था, दूसरी तरफ लॉकडाउन भी है मुल्क के अंदर, क्या कहेंगे? एक पॉलिसी तो देना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। सबसे पहले तो मैं उस पर तबसरा करूंगा जो आज पीपल्स पार्टी के हादसाती चेयरमैन ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि उनको चेयरमैनशिप तो दे दी है, लेकिन उनको अभी भी पॉलिटिकल ट्रेनिंग की ज़रूरत है, और वो बिला वजह भुट्टो बन के अभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को संभालने की आखिरी कोशिश कर रहे हैं। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फिर लसानियत पे सियासत की, फिर सिंध का यूज़ किया, कराची और सिंध की डिवीज़न की बात की इन्होंने। आप बिलावल भुट्टो साहब ने जो बात की, मैं डिमांड करता हूं कि वो माफ़ी मांगे। इन्होंने सिंधियों की जो दिलों पे एक बहुत ही एक गुस्से में है कि इन्होंने कराची और सिंध को दो अलग अलग बातें की। एक तो सबसे पहले मैं इसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ। दूसरी बात, ये कहते हैं कि वफाक ने कुछ नहीं किया। सर ये जवाब तो पहले इलीट का फैसला, मैं इसमें भी आता हूं। फैसला साजी किसने किया? देखिए मेरे मोहतरम दोस्त, लॉकडाउन का मेरे वज़ीर आज़म साहब कंफ्यूज किए, मेरे मोहतरम भाई ने कुछ बातें की, उसका जवाब देना, उसका जवाब, ये कंफ्यूजन क्यों है लॉकडाउन के ऊपर? बिलावल जरदारी ने भी कुछ बातें की हैं। सिंध हिस्सा है पाकिस्तान का, हाँ ऑफ कोर्स। 1,20,00,000 खानदानों को 12-12 हजार रुपए दिए। सिंध में 26 लाख। सर ये बात का ये बात आ गई बीआईएसपी। मैं इसमें आता हूं भाई, उसका बीआईएसपी से कोई लेना देना नहीं है। दूसरा पार्ट है, मैं आपको बता, मैं कहता हूं ये मेरा दूसरा पार्ट है इसके ऊपर। सर मैं ये जवाब ले लूं, मैं उसका भी जवाब दूंगा, मैं उसका भी जवाब दूंगा। लॉकडाउन के ऊपर, लेट मी कंप्लीट, लॉकडाउन के ऊपर कंफ्यूजन क्यों है? मैं लेट मी कंप्लीट कंफ्यूजन, मैं एक बात, वजीर आजम साहब नहीं, थोड़ा मैं एक बात करने दें, एक बात करूंगा फिर मैं उससे भी आ जाऊंगा। आज बिल्ली जो है वो थैले से बाहर आ गई है, और ये भी कह रहे हैं कि वो बीआईएसपी पीपल्स पार्टी वालों को यही है ना लगी हुई है कि एहसास प्रोग्राम का क्यों दिया जा रहा है। अब इनको किसी को कैश नहीं दिया जाएगा, डायरेक्ट जो पैसे दिए जा रहे हैं वो ना इनको बुरा लग रहा है कि क्यों लोगों को पैसे दिए जा रहे हैं। 26 लाख लोगों को, खानदानों को आपके सिंध में पैसे दिए गए हैं, और 26 अरब रुपए आज तक तकसीम हुए हैं। जहां तक आपके लॉकडाउन की बात है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहले दिन से क्लियर है, पहले दिन से उनका विजन क्लियर है कि आपने देखना है कि भूख और से लोग ना मरे, आपने फूड की इंश्योरिटी करनी है, आपने फूड की सिक्योरिटी करनी है। देखिए एक बड़ा मुश्किल फैसला है। एक तरफ आपने लॉकडाउन करके, इलीट का फैसला, ये इलीट का फैसला, किसने फैसला किया? इलीट का कोई फैसला नहीं है। खान साहब ने कहा। देखिए मेरी बात सुने, उसको वो उनका जो कह लें कि आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट जो बात की जा रही थी, वो खान किसने फैसला किया? खान साहब का। अगर फैसला गलत था तो खैबर पख्तूनख्वा ने क्यों किया? खान साहब का और सारे प्रोविंसेस जो हमारे 3 प्रोविंसेस, उसने क्यों किया? बात है। अगर सिंध ने आप गलत फैसला किया, आप मुझे बात करने दें, मेरी बात कंप्लीट कर देते हैं कि हमेशा ये बात की गई है कि स्मार्ट लॉकडाउन की बात की जाए। आप स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाएं, आपका आज आपको कहीं लग रहा है कि देखिए आप सिंध की बात कर रहे हैं, स्मार्ट लॉकडाउन है, मैं आप सिंध की बात करते हैं, ये सिंध गवर्नमेंट बात करती है लॉकडाउन, मुझे तो कहीं लॉकडाउन नजर नहीं आता। मुकम्मल नाकाम हो गई है सिंध हुकूमत लॉकडाउन करने में, कंफ्यूजन का शिकार है कि क्या करना है। आप बड़े मार्केटिंग स्टंट्स करके कि हमने ये कर रहे हैं। अच्छा कहते हैं कि हमें कुछ नहीं दिया। मैं आपको बताता हूं, 2 लाख मास्क दिए, 95,000 N95 मास्क दिए, 58,000 किट्स दी। फिर कहते हैं वो जो किट्स है हमारे पास है ही नहीं। फिर वो अच्छा फिर इनको 10,000 किट्स एक हॉस्पिटल ने दी। फिर कहते हैं किट्स हैं वो फेल हो गई।
इनका हमने वापस कर का दिया। निजाम- सर एक मिनट, मुझे मेरे साथ मोहतरम जनाब इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा सनाउल्लाह अब्बासी साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं। मैं जनाब आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। हाँ सर, किस तरह खैबर पख्तूनख्वा के अंदर लॉकडाउन है, किस तरह की सिचुएशन है, इसके ऊपर आप क्या कहेंगे सर? मैं वैसे आपकी बड़ी मेहरबानी, सिर्फ पुलिस के हवाले से ही बात करूंगा सर हम जितना भी लॉकडाउन है या ये जो ईजमेंट ऑफ लॉकडाउन हो रही है या जो इंडस्ट्री खुल रही है और ये चल रहा है रमज़ान, उसमें जितनी भी गवर्नमेंट की पॉलिसी है और पर्टिकुलरली बॉटम लाइन है सोशल डिस्टेंसिंग की, उसको इंश्योर करवा रहे हैं जितनी भी कोशिश हो सकती है। लोगों का कहीं पे तावन है, कहीं पे थोड़ी सी चैलेंज पेश आ रही है, तो दोनों मैच एंड मिक्स करके चला रहे हैं। जो पहले तो हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको समझाया जाए, जो नहीं समझता उस पर थोड़ा सा और तरीके से भी करते हैं, लेकिन हमारी अच्छी यही पॉलिसी है कि लोगों को समझा बुझा के सोशल डिस्टेंसिंग की पॉलिसी पर करवाया जाए ओबीडियंस। तो यही है नटशेल में जिसको कहें। अब सब एक तरफ तो रिलैक्स लॉकडाउन और दूसरी तरफ लॉकडाउन, ये चीजें दोनों साथ साथ चल सकती हैं। आप एक एक्सपीरियंस्ड, ये जो आपने बात की ना, ये हमें चैलेंज ही ये पेश आ रहा है कि एक तरफ कोरोना का थ्रेट है, चैलेंज है, और दूसरी तरफ इकोनॉमी को थ्रेट है। तो ये जो बैलेंसिंग एक्ट है ना, बैलेंसिंग एक्ट करके हम चला रहे हैं। जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है उसमें हम चलाते हैं, लेकिन ये इट्स चैलेंज। आप बात सही कह रहे हो कि एक तरफ इकोनॉमी को थ्रेट है, दूसरी तरफ ह्यूमन लाइफ को थ्रेट है। तो वी हैव टू चूज बिटवीन द टू एंड बैलेंसिंग द प्रॉस एंड कॉन्स बिटवीन द टू। सो हमारी कोशिश यही है कि इंसानों का ज़िया भी कम हो और इकोनॉमी भी चलती रहे। इट्स वेरी डिफिकल्ट, बात सही है, लेकिन दिस इज हाउ इट इज। अब भाई साहब आगे तो अभी तो इसकी ट्रेजेक्टरी बढ़ी भी नहीं है, कोई पीक भी नहीं आई, केसेस भी बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि जून भी आगे महीना आ रहा है, और कंफ्यूजन भी थोड़ी है कि प्रेशर भी आ रहा है। जिस तरह ताजिर बरादरी है, जिस तरह ट्रांसपोर्टर्स भी हैं कि आप रिलैक्स करें। आप खुद क्या कहेंगे? आपकी अपनी एक्सपर्टीज क्या कहती हैं कि हमें चीजों को सख्त करना चाहिए लॉकडाउन का? सर मैं वैसे आई एम नॉट एक्सपर्ट, मैं कोई हेल्थ वैसे तो डॉक्टर हूँ, लेकिन आई एम नॉट सो एक्सपर्ट कि मैं इस पर तबसरा कर सकूँ। लेकिन दुनिया में अभी जो देख रहे हैं आप, उसमें ये जो लॉकडाउन है थोड़ा सा रिलैक्स हो रहा है। आप वेस्टर्न कंट्रीज में देख लें, मलेशिया में आज उन्होंने बिजनेस खोल दिया है, दूसरी जगहों पे ईजमेंट हुई ज़रूर है, लेकिन उन्हें कितनी ईजमेंट करनी है तो ये तो एक्सपर्ट ही बताएंगे। बैलेंस बिटवीन द इकोनॉमी एंड द थ्रेट ऑफ कोरोना, इसको रोज़ाना ब्रीफिंग भी होती है, रोजाना जैसे जितना थ्रेट है उसके मुताबिक इकोनॉमी की ईज आउट किया जा सकता है और किया जा रहा है। तो मैं तो सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ। बाकी हमारी जो सबसे इसकी बॉटम लाइन एक ही है, खुलता है नहीं खुलता, कैसे खुलता है, कौन सा खुलता है, कौन सा नहीं खुलता, पॉलिसी ये होनी चाहिए। और होनी एक्सपर्ट का यही ख्याल है कि सोशल डिस्टेंसिंग हो, अगर वो 100% हो रही है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि खोला जाए, लेकिन वो जो SOPs हैं दे मस्ट बी फॉलोड। वो बड़ा चैलेंज वो भी है, जैसे तरावियाँ देख लें आप, नमाजें देख लें, इंडस्ट्री का खोलना देख लें, अगर वो हो जाती है कम्प्लीटली ना तो फिर कोई हर्ज नहीं। मेरी अपनी असेसमेंट है, जो भी आप समझ लें, एज अ लेमैन, एज अ स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री, स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर और इवन अ मेडिकल स्टूडेंट, तो मेरी यही है असेसमेंट, क्योंकि थ्रेट दोनों अहम हैं, बड़े थ्रेट हैं। तो अभी सब WHO उसकी एडवाइजरीज हो, गाइडलाइंस, हम उसको कहां फॉलो कर रहे हैं? हमने उसको कहां लिया? ईरान देख रहे हैं, सुप्रीम काउंसिल ने जो डिसीजंस लिए, आपने टर्की ने या सऊदी अरेबिया ने जो डिसीजंस लिए, हमने उनको कहां फॉलोज किया है? हमने फॉलोज तो नहीं किए हैं आईजी साहब। नहीं, आप सही बात कर रहे हो, लेकिन अब मैं इसमें, मैंने जैसे बताया ना, एक्सपर्ट नहीं है हम। गवर्नमेंट जो पॉलिसी देती है हम उसको ही फॉलो करते हैं, और जितना बॉटम लाइन यही है कि सोशल डिस्टेंसिंग हो ज़रूर। बाकी अभी कितनी फॉलो होती है कितनी नहीं होती ये डिबेटेबल इशू है, और इसको कितना हम कामयाबी के साथ कर सकते हैं ये देखा जाए।
بڑی مہربانی اصل ایشو یہ ہے. سر، بڑی مہربانی آجی صاحب، بڑی مہربانی ثناء بھائی صاحب، آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. ناظرین بریک کا ٹائم ہوا ہے، آذان کے بریک کا ٹائم ہو گیا. بریک کے بعد آتے ہیں اس ڈسکشن. ویلکم بیک. ناظرین، ہاں چیزیں آپ کی طرف آتا ہوں، آخری آپ کا کلوزنگ کریں. ہاں پالیسیز، یہ ڈیسیشنز، خان صاحب نے ایسی چیز کو بار بار شروع سے، خان صاحب جو ہے نا لاک ڈاؤن کے حق میں نہیں ہے. پھر تو آپ کے وزراء بھی، سب چیزیں بھی، لاک ڈاؤن پورے ملک کے اندر. ہاں میں یہ چیز آپ کی مانتا ہوں کہ ملک کے اندر وہ لاک ڈاؤن نہیں ہے، چیزیں کھلی ہوئی ہیں، ریلیکس ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، کیسز بھی بڑھتے ہوئے جا رہے ہیں. اسی طرح کا کیسز بھی نہیں ہوئے جس طرح کا ہمیں خوف تھا. یہ چیز بھی، بھوک بھی ہے، یہ بھی ماننا پڑے گا، غربت بھی ہے، یہ چیز بھی ماننی پڑے گی، اس سے انکار بھی نہیں ہے. لیکن حل کیا ہے؟ دیکھیں امتیاز بھائی، ہمیں ایک بیلنسنگ ایکٹ کر کے چلنا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ وہ انڈسٹریز جو ایس او پیز فالو کر رہی ہیں، یا وہ لیبر جو وہ اس انڈسٹری کے لیبر کالونی میں رہ رہے ہیں، اس انڈسٹریز کو کھولنے میں کیا پرابلم ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ جو روز کا ڈیلی ویجر ہے، لیبر کلاس ہے، یا بہت سے ایسے لوگ پروفیشنلز ہیں کہ جو یا پھر چھوٹے صنعت کار، چھوٹے ریٹیلرز، چھوٹے دکاندار، جن کا روز کا جو اکنامک ایکٹیویٹی ہوتی تھی تو وہ اپنا گھر کا چولہا جلا سکتے تھے. اب وہ سب ایک بڑا اکنامک میس کریٹ ہونے چاہیے. پوری دنیا میں دیکھیں سلو ڈاؤن ہوا ہے، اور پاکستان میں بھی اکنامک سلو ڈاؤن ہوا ہے، اور مزید اور آگے ہوگا. تو ہمیں اس کا کوئی نہ کوئی ڈیسیشن بیٹھ کے بات کریں، سندھ گورنمنٹ سے بیٹھے، وزیر اعظم کو بات کرنی چاہیے. آپ میڈیا سے بات کرتے ہیں، اچھا آپ پریس کانفرنس میں بات کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیں، پنجاب نے ایک ایس او پیز کیا، اس ایس او پیز کے اوپر انڈسٹریز چلی. سندھ کیوں بزد ہے کہ مجھے پتہ نہیں، کبھی کبھی مجھے یوں لگتا ہے کہ سندھ کسی اور ایجنڈا پہ چلنا چاہ رہا ہے. مطلب کیا ایجنڈا ہے؟ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں نا کہ وہ انڈسٹریلسٹ کو کیوں فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہا. میں آپ کو بتاؤں، میرے پاس انڈسٹریلسٹ کا ایک ایجنڈا، وہ پورا میرے پاس ایک وفد آیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے سارے ایس او پیز فالو کیے ہیں، ہم نے ان کو انڈر ٹیکنگ دی ہے. لیبر ڈپارٹمنٹ سے پرابلم، دوسرے ڈپارٹمنٹ سے پرابلم، اور ہے نا آرٹیفیشلی ہمیں رکاوٹیں پیدا کی جا رہی ہیں. آپ مداخلت کیوں کر رہے ہیں سندھ میں؟ نہ آپ کو مینڈیٹ ہے، نہ آپ کو اختیارات ہیں. کبھی آپ being a member of provincial assembly of تنقید کر سکتے ہیں، میں پورے سندھ کے عوام کے لیے آواز اٹھاؤں گا، اور ان کے حقوق کی آواز اٹھاؤں گا، اور سندھ کی حکومت کی نااہلی کو ایکسپوز کروں گا. اور جہاں سندھ حکومت غلط ہے وہاں اس کو سب کے سامنے ان کی انکمپیٹنسی سندھ کے عوام کو بتاؤں گا. ٹھیک ہے سر، آپ جواب دیں. ایکچولی کیا ہے کہ مصیبت یہ ہے کہ یہ پاکستان کا جو پرائم منسٹر ہے وہ سندھ کو صوبہ میرے خیال میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ سمجھتے خود نورا کشی کر رہا ہے. کیوں کہ سندھیوں کا صوبہ اس لیے. خدا کے بندے، آپ پرائم منسٹر ہو، آپ 3 صوبوں کو جیسے لک آفٹر کر رہے ہو، چوتھے صوبے کا کیا قصور کیا ہے؟ آپ نے کوئی صوبے کو توجہ دیا ہے؟ آپ نے کچھ بات بولی ہے سی ایم کے لیے تو سی ایم نے نہیں مانا. آپ کچھ اپنے پیکیج دو جو سی ایم نے نہیں مانا. آپ نے کوئی میٹنگ بلائی ہے جو سی ایم نے انکار کیا. آپ نے اسد عمر بھیجا تھا ادھر، اسد عمر نے خود بولا 9 مئی تک یہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، خود فیصلہ کر کے گئے ہو، تو اس کو تو آپ مانو. دیتے کچھ بھی نہیں ہو. جو سندھ لوگ گورنمنٹ کام کر رہی ہے اس پہ بھی آپ کو انکاری بن کے بیٹھے ہوئے ہو، کچھ 1 روپیہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہو. اور جو کہا ان کو، اور دوسری تکلیف کیا ہوئی پتہ ہے؟ میں پرائم منسٹر پاکستان ہوں. سندھ گورنمنٹ نے بہت زبردست کام کیا ہے جس کا نام WHO نے بولا ہے، جس کا دنیا پہ لیول پہ نام آیا ہے، سید مراد علی شاہ کا نام اوپر آیا ہے. تو یہ ہمارا خان صاحب بیچارہ پریشان ہو گیا. پرائم منسٹر تو پاکستان کا میں ہوں، کریڈٹ سندھ گورنمنٹ لے رہی ہے. خدا کی قسم اٹھا کے بولتا ہوں میں، اگر شروع دن میں یہ لاک ڈاؤن کرتا، 20 دن کے اندر پاکستان سے لوگ نہیں آتے، ایران کے یاتریوں کو خیال کرتے، تو ہمارا سندھ اگر کنٹرول ہوتا تو یہ اتنی وبا نہیں پھیلتی. یہ وبا اتنی پھیلانے میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کا رول ہے. وبا جو پھیلائی ہے پرائم منسٹر پاکستان. میں کہتا ہوں کہ سچی بات ہے، یہ ہم روزی کا ٹیبل ہے. یہ پرائم منسٹر پاکستان دشمن ہے عوام کا، پتہ نہیں کیا ہے. اس کو ایک کام ہے، شاید یہ بھی ہو سکتا ہے
یہ ملک سے وفاداری کا کوئی بات نظر بھی نہیں آ رہی ہے. مجھے بتاؤ کوئی ایسی ایس او پی پرائم منسٹر پاکستان نے میڈیا پہ بتائی ہو؟ سندھ گورنمنٹ لاک ڈاؤن کے لیے کہہ رہی ہے, کے پی کے لاک ڈاؤن کے لیے کہہ رہی ہے, کہ بلوچستان لاک ڈاؤن کے کہہ رہی ہے. یہ کہتا ہے کہ لاک ڈاؤن تو ایلیٹ کلاس کے لیے ہے. ایک پرائم منسٹر پاکستان ایک جگہ پہ لاک ڈاؤن کی باتیں بول رہے ہو, دوسری جگہ پہ آپ خود عوام کو نکال رہے ہو. کیوں؟ یہ وبا وہ نہیں ہے, یہ ہیپیٹائٹس نہیں ہے, یہ ٹیمپریچر نہیں ختم ہو جائے گا. اس وبا کو کنٹرول کرو گے تو کام ہوگا, ورنہ بھوک کے لیے ہم ایس او پی تیار کر رہے ہیں. لوگوں کو مزدور کا دن ہے, آج کے دن پہ مزدور کی بات ہونی چاہیے. ہم مزدور کی بات نہیں کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جو انہوں نے پیکیج بھی دیا ہے, مجھے بتاؤ کہ یوں میں ہے, فرسٹ میں ہے, اس نے کبھی مزدوروں کو جو بیچارے دیہڑی دار ملازم ہیں اس کو کوئی پیکیج دیا ہے؟ ایک چیز بھی نہیں دیا ہے. میں کہتا ہوں 50 لاکھ لوگوں کے لیے 75 ارب روپے دیے. یہ صرف انہوں نے, یہ بی آئی سی بی کا ڈیٹا خدا کے آپ کو قہر ہونا چاہیے جو موجود تھی, جو آپ کو وہ کام آئی. یہ بی آئی ایس پی کے پیسے آپ کو وفاق نے دینے پہ مجبور ہو گئے, ورنہ آپ کی نیتوں پہ کوئی کام نہیں ہے. آپ نیت آپ کی نیت صحیح نہیں ہے. خاتون کا میں ٹیلی فون لائن پہ لے لوں ان کو. سبین محمود صاحبہ سماجی رہنما ہیں, امریکہ سے میرے ساتھ ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے پروگرام میں. سبین آپ مجھے سن رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. کیا صورتحال ہے امریکہ کی؟ سب سے زیادہ ہلاکتیں یہ بڑے زیادہ ہیں. سچ یہی ہے, جو حالات پاکستان میں ہیں وہ حالات امریکہ میں آلریڈی آ چکے ہوئے ہیں. بڑے ہیں, لوگ فوت ہو رہے ہیں, پاکستانی کمیونٹی بھی بہت ہٹ ہو چکی ہوئی ہے, مینٹلی ڈسٹرب ہو چکے ہوئے لوگ. آئی انڈرسٹینڈ, میں جس بات سمجھتی ہوں کہ پیسے نہیں آئے, پیسے ہمیں بھی نہیں آئے جو امریکہ نے وعدہ کیا تھا کافی لوگوں کو, وہ پیسے بھی نہیں آئے. کچھ چیزوں میں ٹائم لگتا ہے, وی ہیو ٹو سلولی دیکھنا پڑتا ہے کہ کیسے کرنا ہے. فوت کی یہاں پہ بہت بڑی تعداد ہے. کل 402 افراد فوت ہوئے تھے صرف نیو جرسی میں. almost 60,000 Americans are affected, اور جو افیکٹڈ نہیں ہے وہ اپنے گھروں میں قید ہیں, چھوٹے چھوٹے گھروں میں قید ہے. 2 مہینوں سے لکھنے لیے یہاں پہ جو ٹاپ کے ڈاکٹرز ہیں وہ سوئسائڈ کرنے جا رہے ہیں ابھی. کافی ایک مجھے امپورٹنٹ سوال, یہاں کی گورنمنٹ یعنی کہ خان صاحب پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن کو ریلیکس کیا جائے, بزنسز بھی چلیں اور لاک ڈاؤن بھی چلے, سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات. وہاں کے کیا حالات ہیں؟ وہاں بھی بزنس جو ہے نا کھولے جا رہے ہیں, ریلیکس کیا جا رہا ہے, یہ دونوں چیزیں ہو رہی ہیں؟ جی بالکل مکس ہے. یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا ری ایکشن ہوگا. یہاں پہ کل سے پارک کھل جائیں گے اور یہ پارک سے ڈیٹرمن کریں گے کہ یہ آہستہ آہستہ ہم کیسے کھولیں سوسائٹی کو, کہ زیادہ تعداد میں لوگ فوت بھی نہ ہوں اور سوسائٹی بھی آرام سے کھلے. اگر آفس میں 100 لوگ ہوتے ہیں تو شاید اب آفس میں 5 لوگ ہوں گے. لیکن یہ ایک طریقہ ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا یہ ختم ہو چکا ہوا ہے, کیا ماسک پہننے سے, اپنے آپ کو سینیٹائز کرنے سے, گلوز پہننے سے کیا یہ ہم کنٹرول کر سکتے ہیں, کیونکہ لوگ گھر پہ بیٹھ کے اب مینٹلی بہت ڈسٹرب ہو چکے ہوئے ہیں. ہمیں عادت نہیں ہے گھر پہ بیٹھنے کی. اینڈ یہ ایک چھوٹا سا ایک اسکیم انہوں نے تیار کیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس وجہ سے سوسائٹی کم سے کم باہر نکلنا شروع ہو. بزنسز کے کیا حالات ہیں؟ لوگ کتنے بے روزگار ہوں گے؟ کمیونٹی, پاکستانی کمیونٹی بہت تعداد میں ان امپلائمنٹ کے چیک نہیں آئے ابھی تک. اوبر ڈرائیور ہمارے کافی یہاں پہ ڈرائیورز ہیں, نہیں ملے چیک, ان امپلائمنٹ کے چیک. جو ڈیلی ویجز ہیں ان کو کچھ بھی نہیں ملا ہوا ابھی تک. حالات خراب ہیں, بہت زیادہ خراب ہیں. اس کی وجہ سے انہوں نے رینٹ کو تھوڑا سا وہ کیا ہوا ہے کہ رینٹ اس وقت رائٹ اوے نہیں دینا چاہیے. پراپرٹی کے جو ٹیکسز ہیں ان کو 1 مہینہ ڈیلے کیا ہوا ہے. کافی چیزوں کو ڈیلے کر دیا ہوا ہے تاکہ ہمارے لیے تھوڑی سی آسانی ہو. جو گورنمنٹ نے کمٹمنٹس کی تھی وہ ابھی تک 60 ملین امریکنز کو ان کا سٹیمولس چیک نہیں ملا. جو $1200 کا چیک ملنا تھا مجھے بھی ابھی تک نہیں ملا. ابھی تک ایک وعدہ بھی پورا نہیں ہوا, ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا. جی چیزیں آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں, چیزیں آہستہ آہستہ ریلیکس کرتے جائیں. اب دیکھیں گے, وہ دیکھیں گے. اگر پھر سے بہت نمبر ہائی ہو گیا پھر ہو سکتا ہے پھر بند ہو جائے. آج کی جو رپورٹ آئی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ 2 سال کم سے کم یہ نہیں جائے گا ڈیزیز. 2 سال تک یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں. انپریڈکٹیبل چیزیں ہیں. جی انپریڈکٹیبل کہتے ہیں کہ 60 to 70% پاپولیشن کو یہ ہو کے رہے گا.
سسٹم کس طرح ہے؟ آپ لوگ پاکستانی کمیونٹی کافی رہ رہی ہے نیو یارک، نیو جرسی، ویسے تو پورے امریکہ کے اندر ہے، وہاں پاکستانی کمیونٹی کیا ہے؟ آپ زیادہ سوشلائز ہیں؟ ہمارے آرگنائزیشنز ہیں، لکلی سب اللہ تعالیٰ ان سب کو بلیس کرے، بہت سارے آرگنائزیشن مسجد نے کھانے پینے کا انتظام کیا ہوا ہے، کافی سارے جو ہیں انہوں نے فری، جو ہمارے میڈیکل میں ہیں انہوں نے فری ٹیسٹنگ کے کٹس رکھے ہوئے ہیں کہ ان کے آفس آ کے فری ٹیسٹنگ کر لیں. بہت سارے ایسے ہیں جو بہت محنت کریں، اکنا ہو، چاہے وہ ہیلپنگ ہینڈ ہو، چاہے وہ کتنے سارے ہیں آرگنائزیشن، وہ سب لگے ہوئے ہیں. میں خود ان سب کے حصے دار میں ہوں، دیکھتی رہتی ہوں روز کے کچھ نہ کچھ کوئی نہ کوئی کرتا رہتا ہے کمیونٹی کے لیے. جو سب سے زیادہ افیکٹڈ ہیں اس میں وہ ہیں ہماری لیڈیز جو ہیں ایج 35 to 55، جن کے ہسبینڈ جو ہیں وہ کام کے لیے باہر نکلتے تھے، وہ فوت ہو گئے ہیں. اب ان کے لیے بھی دیکھنا ہے ہم نے کہ ان کے بچوں کے لیے ہم آگے کس طرح کوئی فنڈ اکٹھا ہم کرتے رہتے ہیں، آرگنائزیشن ہم بناتے رہتے ہیں، چیریٹی کی جو ویب سائٹس ہیں ان کے لیے سیٹ کرتے رہتے ہیں کہ ان کو وہ کسی طریقے فلوٹ رکھ سکیں. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا، آپ کی بڑی مہربانی. سر 18th امینڈمنٹ، پیٹرولیم مصنوعات، اتنا فی بیرل چیزیں کم ہوئی، وہ ریلیف عوام کو نہیں، نیب ڈرافٹ کو، یہ چیزیں اچانک آپ نے ان کو آ کے آپ نے، اس ٹائمنگ نہیں تھی، نیت کیا تھا، مقاصد کیا تھا 18th امینڈمنٹ کو، اس ٹائم آپ نے یہ چیزوں کو آپ چھیڑا ہے آ کے، کیا، کیوں؟ دیکھیں امتیاز بھائی، پہلے میں جو ہماری بات ادھوری رہ گئی تھی اس کو کمپلیٹ کرتا ہوں، پھر اس پہ بھی آتا ہوں. بات پوری ہو گئی. یہ جو کہہ رہے تھے کہ وفاق نے کچھ بھی نہیں کیا، تو میں ان کو بتا دوں 1200 ارب روپے کا پیکیج دیا ہے، اور ون آف دا لارجسٹ پیکیج دیا ہے جو ہماری جو اکنامی کی سائز ہے. پاکستان کا جو سینٹرل بینک کا جو ہے وہ دنیا کا سب سے اگریسو سینٹرل بینک ثابت ہوا، اور 0.5% انٹرسٹ ریٹ کم کیا. آپ کے اسمال میڈیم انٹرپرائزز کے لیے اسپیشل پیکیجز اناؤنس کیے، لیبر طبقے کے لیے اسپیشل ان کے لیے احساس پروگرام کے تھرو 50 ارب روپے رکھے. 3 کیٹیگریز تھی احساس پروگرام میں سے، اور آج تک احساس پروگرام میں لیبر طبقہ میں آپ کو نہیں ہے، بالکل ہے وہ بھی ہے. اس کو کلیئر کرو. کیٹیگری 2 جو ہے جنہوں نے ایس ایم ایس کے تھرو اپنے آپ کو رجسٹر کیا ہے، 10 پروسیس کے تھرو فلٹر ہو کے بعد وہ وداؤٹ اینی پولیٹیکل انفلوئنس وہ لوگ شارٹ لسٹ میں ہیں. اور آج کی میں رپورٹ دے رہا ہوں کہ 62 بلین روپیز سے زیادہ احساس پروگرام میں ڈسٹریبیوٹ ہو گئے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ بی آئی ایس پی کا ہے، بی ایس پی کا تو سب کو پتا ہے کہ کیا پولیٹیکل انفلوئنسز کے لیے یوز کیا گیا تھا. اور پھر ہم نے اس میں سے بھی نکالے، فلٹر ہوئے کہ وہ بی آئی ایس پی میں وہ لوگ بھی تھے کہ جو حکومت کے امپلائیز تھے، اور بھی ہے نا جو. ٹھیک ہے، ہاں سر 18th امینڈمنٹ. اچھا دوسری بات 18th امینڈمنٹ دیکھیں اس ٹائم کیوں؟ دیکھیں آپ کو فیڈریشن کو دیکھنا ہے کہ فیڈریشن کو مضبوط کرنا ہے، یا آپ مانتے کہ نہیں مانتے. مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ سندھ کا 18th امینڈمنٹ سے پہلے 120 ارب کا بجٹ تھا جو 250 ارب ہوا، اور آج 1200 ارب روپے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ 12 سال 13 سال میں ان کو تقریباً 2000 ارب روپے زیادہ ملے. کہاں خرچ ہوا؟ آپ کو اس کا مطلب یہ مجھے یہ بتائیں 2000 ارب روپے کا ڈیولپمنٹ بجٹ مجھے آپ سندھ میں بتاتے ہوئے دکھا دیں تو ہم سوال پوچھیں گے. یعنی کہ 18th امینڈمنٹ واپس لیں، اگر صوبائی خود مختاری واپس لیں. 18th امینڈمنٹ کی میری بات سنیں، ہمیشہ یہ روتے رہتے ہیں این ایف سی 12 سال سے انہوں نے پی ایف سی نہیں کیا. یہ بات بلدیاتی اداروں کو انہوں نے مضبوط نہیں کیا. بلدیاتی اداروں کو انہوں نے مضبوط نہیں کیا. آپ صوبوں کو پاور نہیں دینا چاہتے. اچھا دوسری بات، آپ کہتے ہیں اگر کوئی امینڈمنٹ ہے، اگر اس میں کچھ امپرومنٹ ہو سکتی ہے، اس میں امپرومنٹ آگے کی کچھ بہتری ہو سکتی ہے، تو واپس نہیں لے سکتے نا. وہ ایسی کوئی چیز چھوڑی ہے کہ 18ویں ترمیم کے اس میں نظر ثانی نہیں کی جا سکتی. پرابلم یہ ہے کہ آج ہے نا، میں آپ کو پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ آج انہوں نے کہہ دیا ہمیں کیش دو تاکہ وہ پاپڑ والے، وہ ٹیکسی ڈرائیور اور جو فیک اکاؤنٹس کی کہانی ہے، اب فیک اکاؤنٹس کی کہانی پاکستان میں بند ہوگی. چینی اور آٹے کی رپورٹ کہاں گئی؟ ٹھیک ہے، آپ کی طرف بتا. خدا کی قسم، کم از کم یہ ہم پوری دنیا سن رہی ہے، چینی آٹے کا حساب نہیں دیا. ابھی انٹرنیشنل لیول پہ پیٹرول کی قیمت کتنی کم ہو گئی ہے. آپ پرائم منسٹر پاکستان کو عوام کا دکھ ہے، عوام کا درد ہے. کم از کم 50% اس میں 50%
पेट्रोल की कीमतें कम होनी चाहिए। आप ये तो बेनिफिट दो आवाम को, आप घर से थोड़ी दे रहे हो। आपको इंटरनेशनल लेवल पे मार्केट में कम हुई है, हाँ दूसरे के टाइम पे आप शोर मचा रहे थे, पेट्रोल की कीमत कम नहीं हो रही है, अभी आपके दिन आए हैं आपके ऊपर। हम कह रहे हैं कि ये जो पैसे बच रहे हैं। एक दूसरी बात ये मैं बताऊं, जावेद मियां की बात भी एक सही थी, बोला कि इमरान भाई हम आपसे कहा चले हैं, हमने तो ये किस्ता हाथ में देखा है, आपको आदत है ये पूरी वीडियो सुन लेते तो बेहतर होता, तो ये बात ना मुझे करते। दुख हो रहा है पूरी बात वीडियो सुन लेते। बड़ी मेहरबानी। ये तो नहीं करो। और इमरान खान बड़ी मेहरबानी, खुदा बड़ी मेहरबानी, टाइम लिमिटेड है। अवामत रहम कहो, अवामत रहम, बड़ी मेहरबानी आपकी। मुल्क के अंदर ऐसी पॉलिसीज हो जो गरीबों को, और कराची मुल्क का सबसे बड़ा शहर, ऐसी पॉलिसीज, यहाँ जिस तरह की आबादी है और ऐसे फैसले और ऐसी पॉलिसीज बनानी चाहिए जो डिलीवर करे, और गवर्नमेंट पॉलिटिकल पॉइंट से स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए, और ऐसी सियासत हो जो इशू के ऊपर सियासत, दोनों कयादत, चाहे पीटीआई की कयादत हो, पीपल्स पार्टी की कयादत हो, पर्सनल अटैक्स नहीं होनी चाहिए, और दोनों जमातें एक दूसरे की क़यादत को ये समझाएं। इसी के साथ है जी इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।